बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ऑफिशियल सादिया अफसाल यूट्यूब चैनल। पिछले कुछ व्लॉग्स में हम आपको बहुत तफसील से बता रहे हैं कि अभी प्रेसिडेंट ट्रंप के इक़्तिदार को 3 महीने भी मुकम्मल नहीं हुए, लेकिन हर तरफ आपको अमेरिका में कन्फ्यूजन ही कन्फ्यूजन नज़र आता है। प्रेसिडेंट ट्रंप की पॉलिसीज़ को लेकर हर तरफ आपको इबाहम नज़र आएगा। बहुत सारे एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स आए, लेकिन हर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के बाद जो पॉलिसी मेकर्स हैं, जो उनके साथी हैं, हर कोई अपना सर पकड़ के बैठ जाता है और कभी कुछ नहीं कहा जा सकता प्रेसिडेंट ट्रंप के बारे में कि अभी वो कौन सा एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास करेंगे और कब उसको वापस ले लेंगे, कब यू टर्न ले लेंगे। ये उनके बारे में बहुत ही अनसर्टन चीज़ें हमेशा से रही हैं। लेकिन आज इस व्लॉग में आपको प्रेसिडेंट ट्रंप और उनकी जो ट्रेड को लेकर पॉलिसीज़ हैं उस पे मैं अपना नहीं, प्रोफेसर हैं कोलंबिया यूनिवर्सिटी के, अमेरिका के बहुत ही रिनाउंड इकोनॉमिस्ट हैं जेफरी सैक्स, उन्होंने क्या राय दी है प्रेसिडेंट ट्रंप के बारे में, वो आज के व्लॉग में हम आपको तफसील से बताएंगे। पिछले दिनों आपने देखा होगा तुर्की के अंदर एक डिप्लोमेसी फ़ोरम हुआ, अंतालिया डिप्लोमेसी फ़ोरम, और एक तकरीर की प्रोफेसर जेफरी सैक्स ने यहाँ पे, और प्रेसिडेंट ट्रंप की जो पॉलिसीज़ हैं उसको सबके सामने बहुत अच्छे तरीके से वाज़े कर दिया। शुरू तो यहाँ से करते हैं वो कि प्रेसिडेंट ट्रंप की पॉलिसीज़ को देखते हुए वो ये कहने पर मजबूर हो गए कि अगर ट्रंप मेरा स्टूडेंट होता तो मैं उसको फ़ेल कर देता, कि उसको बिल्कुल भी इकोनॉमिक्स की ABC का भी पता नहीं है, इकोनॉमिक्स के कायदे क्या हैं, ज़वाबित क्या हैं, ही डज़न्ट नो एनीथिंग अबाउट ऑल दिस, और इसी बुनियाद पे मैं उसको अपनी पहली क्लास में ही फ़ेल कर देता। यानी ये प्रेसिडेंट ट्रंप की मौशी पॉलिसीज़ की अंडरस्टैंडिंग है और ये प्रोफेसर जेफरी सैक्स कह रहे हैं। अब उसमें तफसील से उन्होंने कहा कि किस तरीके से ये पॉलिसीज़ जो हैं इस वक्त अमेरिका में बहुत ही ज़्यादा मसाइल का सबब बन रही हैं। जो मसाइल एक दिन खड़े होते हैं, अगले दिन उन्हीं पॉलिसीज़ की वजह से उनका अंबार लग जाता है, उनमें इजाफा ही इजाफा होता चला जा रहा है। प्रेसिडेंट ट्रंप के पास कोई मौशी प्लान जो है वो इस वक्त नहीं है। फिर उन्होंने एक बड़ी अच्छी मिसाल देके ना आपको ये समझाया कि प्रेसिडेंट ट्रंप एक्चुअली इस वक्त कर क्या रहे हैं। सो प्रोफेसर सैक्स ये कहते हैं कि इसकी मिसाल ये है कि आप दुकान पे जाएं एक क्रेडिट कार्ड लेके और आप वहाँ शॉपिंग करें, क्रेडिट पे शॉपिंग करें, तो जाहिर है जब आप क्रेडिट कार्ड पे शॉपिंग कर रहे हैं तो आपका कर्ज़ बढ़ रहा है, आप कर्ज़ पे बेसिकली शॉपिंग कर रहे हैं, और फिर वो जो दुकानदार हैं जहाँ जहाँ आप शॉपिंग करते फिर रहे हैं उनके साथ आपका एक ट्रेड डेफिसिट भी आ रहा है। अब ये वो चीज़ है जो प्रेसिडेंट ट्रंप को समझ नहीं आ रही। ट्रेड डेफिसिट इज़ नॉट अ ट्रेड पॉलिसी। अब प्रेसिडेंट ट्रंप क्या कर रहे हैं, वो इसी तरीके से क्रेडिट कार्ड ले लेके वो शॉपिंग कर रहे हैं, ट्रेड डेफिसिट बढ़ता चला जा रहा है, और फिर वो जिनसे शॉपिंग कर रहे हैं उनको कहते हैं ओहो तुम लोगों ने अच्छा नहीं किया, तुम लोगों की वजह से जो है मेरा बड़ा नुकसान हो रहा है। सो दिस इज़ एक्चुअली व्हाट ही हैज़ बीन डूइंग। और ये आपको द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट की अंडरस्टैंडिंग इकोनॉमिक्स की, मईशत की, ये लेवल है उनकी अंडरस्टैंडिंग का। सो अगर मैं आपको थोड़ा स्टैटिस्टिक्स के साथ बताऊं कि इस वक्त अमेरिका के साथ हो क्या रहा है कि आमदनी उनकी कम है और ख़र्चे उनके ज़्यादा हैं। हर साल अमेरिका जो है वो अपनी आमदनी से $1 ट्रिलियन ज़्यादा खर्च कर रहा है। यानी उनकी जो आमदन हो रही है वो हो रही है $30 ट्रिलियन सालाना, और ख़र्च वो कर रहे हैं $31 ट्रिलियन सालाना। तो $1 ट्रिलियन का ट्रस्ट डेफिसिट इस वक्त है, और इस $1 ट्रिलियन के ट्रस्ट डेफिसिट का इल्ज़ाम प्रेसिडेंट ट्रंप पूरी दुनिया पे लगाते फिर रहे हैं। ये नहीं कि वो अपने खर्चे कम करें, ये नहीं वो देखें कि ये ट्रेड डेफिसिट किस तरीके से ख़त्म करना है, आमदन अगर इतनी है तो खर्चे उसके अंदर होने चाहिए, नहीं, वो इस ट्रेड डेफिसिट का $1 ट्रिलियन का इल्ज़ाम पूरी दुनिया पर लगाते फिर रहे हैं। और इसमें बड़ी मज़े की बात यह है कि जिसका जिक्र हम अपनी पिछली वीडियोस में करते भी रहे हैं कि प्रोफेसर जेफरी सैक्स ने इसमें चाइना के हवाले से भी बात की कि इस वक्त जो रवैया है चाइना के साथ वो बिल्कुल भी सही नहीं है। इनफैक्ट चाइना ये ट्रेड वॉर जीत चुका है, और जो भी प्रेसिडेंट ट्रंप कर रहे हैं उससे चाइना का हरगिज़ नुकसान नहीं हो रहा, क्योंकि चाइना हम पे रिलाय ही नहीं कर रहा है। वो प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स पे या उनके मुल्क पे वो रिलाय ही नहीं कर रहा है। चाइना जो है वो अपनी एक्सपोर्ट्स का सिर्फ 12% जो है वो अमेरिका भिजवाता है। तो चाइना को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता
کہ آپ کتنا مرضی اس پہ ٹیرف لگا رہے ہیں یا آپ ان کو کس طریقے سے مارکیٹ کے ایکسیس جو ہے وہ روکنے کی کوشش کریں. یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے حوالے سے جو میں نے کہا نا, انہوں نے کہا کہ اگر میرا اسٹوڈنٹ ہوتا تو میں فیل کر دیتا, تو آگے انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ لیکن یہ میرا اسٹوڈنٹ نہیں ہے, یہ میرا صدر ہے, اور یہ بہت ہی کمپلیکیٹڈ سچویشن ہے فور می. کیونکہ جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ ٹیرف کا نفاذ کیا, یہ لاگو کیا, تو ہم نے دیکھا 2 دن میں امریکہ نے $11 ٹریلین کا نقصان اٹھایا. سو دیٹس وائی ہی از سیئنگ کہ اس سے چائنا کو یا کسی اور ملک کو فرق نہیں پڑے گا. اور ہمارے صدر کی سمجھ میں یہ نہیں آ رہا ہے کہ ٹریڈ بری بات نہیں ہے. ٹریڈ جو ہے وہ سب کے مفاد میں ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ٹریڈ جہاں آپ کر رہے ہیں, جن ممالک کے ساتھ کر رہے ہیں, اس میں ایک سائڈ کی جیت ہو رہی ہے اور دوسری سائڈ کی ہار ہو رہی ہے. سو یہ جو کانسیپٹ ہے, بیسک کانسیپٹ آف اکنامکس, وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ سمجھ نہیں پا رہے ہیں. سو پروفیسر سیکس آگے یہ بھی کہتے ہیں کہ اٹس جسٹ اے ڈم پالیسی, دیر از نو ایکسپلینیشن ٹو دس اینڈ اٹ میکس نو سینس. اگر آڈینس میں بیٹھے ہوئے سوال کسی کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ جناب اگر دس میکس نو سینس, تو پھر یہ امریکہ جیسے ملک میں چل کیوں رہا ہے, یہ وہاں پہ یہ کسی کو سمجھ کیوں نہیں آ رہا ہے. تو اس کو بڑے وضاحت سے انہوں نے ایکسپلین کیا پروفیسر صاحب نے, اور انہوں نے کہا کہ پورا سسٹم جو کولیپس کر رہا ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس وقت 1 مین رول, 1 پرسن رول جو ہے وہ لاگو ہو چکا ہے. اور ٹرمپ جو بھی اقدامات اٹھاتے ہیں وہ ہنگامی بنیادوں پہ ہوتے ہیں, وہ ان کے ایگزیکٹو آرڈرز ہوتے ہیں, ایگزیکٹو آرڈرز جاری ہوتے ہیں, اور اب تک پتہ نہیں درجنوں ایگزیکٹو آرڈرز جو ہیں وہ جاری ہو گئے, اور ہر آرڈر میں ایک ہی انداز جو ہے وہ نظر آتا ہے, یا ایک ہی انداز سے وہ شروع ہوتا ہے ایگزیکٹو آرڈر. یہ میں پروفیسر جیفری سیکس کے الفاظ جو ہیں جو انہوں نے کہا ہے وہ میں آپ کے لیے کوٹ کرتی ہوں. انہوں نے کہا ود دا پاورز vested in me as the President of the United States, I hereby declare nonsense, nonsense, nonsense. So وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ کرتے چلے آ رہے ہیں, ہر ایگزیکٹو آرڈر میں نانسنس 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 جو ہے وہ آ رہی ہے آپ کے سامنے, کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ بادشاہ ہیں, اور یہ اختیارات جو ہیں حالانکہ وہ کہتے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پاس یا کسی بھی امریکہ کے صدر کے پاس جو ہیں وہ نہیں ہیں, ان کو دیے ہی نہیں جاتے ہیں. یہ وہ اختیارات ہیں جو کہ US کی کانگریس کے پاس ہوتے ہیں, اور امریکی آئین اس پہ بہت زیادہ واضح ہے, جس میں کہا گیا ہے یا جہاں سے شروع ہوتا ہے یہ وہ ہوتا ہے all duties originate with the Congress. سو کانگریس کو پیچھے کر کے پریزیڈنٹ جو ہیں وہ خود یہ تمام اختیارات کا استعمال کر رہے ہیں. اور 1945 کے بعد اگر ہم دیکھیں تو یہ سارا شروع کیسے ہوتا ہے. 1945 میں جب سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہوئی تو اس وقت امریکہ جو ہے وہ کافی حد تک ایک ملٹری اسٹیٹ بن چکا تھا, اور اس وقت یہ ہوتا تھا کہ جناب ایمرجنسی پہ یا ہنگامی بنیادوں پہ جو قانون سازی کرنی ہے کس طریقے سے ہونی ہے, اس وقت کیسے یہ ایگزیکٹو آرڈرز نکالے جائیں گے. تو یہ تب سلسلہ شروع ہوا, اور وہ آج بھی ہمیں نظر آ رہا ہے. اور اب ٹریڈ ڈیفیسٹ والی جو صورتحال ہے اس کو بھی ظاہر ہے ایک ایمرجنسی کے طور پہ ڈیل کیا جا رہا ہے, اور ایگزیکٹو آرڈرز بھی جو اسی ضمن میں نکالے جا رہے ہیں وہ بھی اسی لیے ہو رہا ہے کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دس از این ایمرجنسی, اور ہمیں تمام تر صورتحال کو بہت ہی ہنگامی بنیادوں پر ڈیل کرنا ہے. اور امریکہ میں اس وقت جیسے میں نے کہا کہ بقولوں کے 1 پرسن رول ہے, اور ٹرمپ کے ساتھی بھی یہ نہیں جانتے ہیں کہ جی ان کے اگلے احکامات کیا ہوں گے. اچھا, ایک مثال جو پریزیڈنٹ کے ہم ساتھیوں کا جب ذکر کرتے ہیں, ایک چیز پہ انہوں نے کہا کہ جی سب سے زیادہ حیران کن بات یہ ہے جب ٹرمپ نے دنیا بھر سے ایک تو ٹیرف لگایا, پھر جب ٹیرف کو واپس لینے کا فیصلہ کیا تو مارکیٹ کی قدر میں $4 ٹریلین کا اضافہ ہو گیا. اب وہ کہتے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ اس میں جو پریزیڈنٹ کے ساتھ پالیسی میکرز بیٹھے ہوئے ہیں, جو ان کے بلینئرز فرینڈز بیٹھے ہوئے ہیں, جو یہ بات جانتے تھے کہ دس از ناؤ واٹ پریزیڈنٹ ٹرمپ از گوئنگ ٹو ڈو, تو انہوں نے کتنا ایڈوانس میں ہی اپنے اقدامات کر کے سے فائدہ اٹھا لیا ہوگا. اور سب سے پہلے اس میں کانگریس کے ارکان ہوں گے جو کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اپنے ساتھی ہیں. اس پوری کہانی کو پروفیسر جیفری سیکس نے کنکلوڈ اس طریقے سے کیا کہ یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ کوئی امریکہ کی شفاف حکومت نہیں ہے. قصہ مختصر یہ, وہ کہتے ہیں کہ جی ٹیرف پالیسی از نان سینس, it's a one-man rule government. Trump is not acting like the President of the United States but a king of the United States, and this is not the cleanest government in the world. So یہ ہے جی آج کے امریکہ کی کہانی. پروفیسر جیفری سیکس ان کے اپنے renowned economist اور کولمبیا یونیورسٹی کے پروفیسر کی زبانی. So do let me know
کہ آپ کو آج کا یہ ولاگ کیسا لگا, یہ ویڈیو کیسی لگی, اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح کے مزید جو انٹرسٹنگ ٹاپکس ہیں, اور کیونکہ یہ وہ ٹاپک ہے جو آج کل جس پہ سبھی کی نظریں مرکوز ہیں اور سبھی لوگ اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں, اور بڑا صرف امریکہ میں نہیں دنیا بھر میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اور ان کی پالیسیز کے چرچے ہیں اور ان کو تنقیدی نظروں سے دیکھا جا رہا ہے. سو آج کے ویڈیو کے حوالے سے ڈو گیو اس یور فیڈ بیک, ڈو سبسکرائب آور چینل فار مور such videos, and like, share and comment. Thank you very much for watching.